पहनावा। दुनिया की चकाचौंध में गर मुझे कुछ भाया तो बस उस नामवर ब्रांड का खड़खड़ाता कुर्ता शलवार, जो मैं जमजमा के एक बंगले से 2 तलवार जाते हुए रास्ते में देखा करता था। बड़े बड़े शीशों के पीछे डमियों पर चढ़े वो कलफ लगे कॉटन के सूट आए दिन बदलते रहते थे, और उस पर नया चढ़ने वाला हर लिबास पहले से ज़्यादा मेरी आरज़ू बनता जाता था। यह आरज़ू पिछले 6 साल से मेरे दिल में पल रही थी, मगर ना जाने क्यों नासरा नहीं चाहती थी कि मेरी यह आरज़ू पूरी हो। हालांकि अब तो हम गुर्बत के उस दौर से भी गुजर आए थे जिसमें आरज़ुएं सिर्फ और सिर्फ हसरत बनी रहती हैं। अब तो मैं 7-8 हज़ार का एक खड़खड़ाता हुआ कुर्ता शलवार खरीद कर पहन सकता था। ईद बकरीद पर मेरे बेटे पहनते थे और नासरा उन्हें देख देख कर बारी सदके जाती थी। पर जब कभी मैं कह देता कि मेरे लिए भी कॉटन का एक सूट बना दो तो वो हंस कर कहती, आय हाय, तुमसे कहाँ पहना जाएगा यह कड़ा हुआ कुर्ता। मैं बस हैरत से उसका मुंह देखता रह जाता। मेरे कपड़े वो खुद सिया करती थी। ना जाने ये उसकी मोहब्बत थी या किफ़ायत शारी। मैंने कभी उससे पूछा नहीं, पर दिल कहता था दूसरी बात ज़्यादा दुरुस्त है। याद नहीं पड़ता था कि कभी अम्मा ने भी मुझे कलफ लगा कुर्ता पहनाया हो, लेकिन अम्मा से मुझे गिला नहीं था। अम्मा ने मुझे ऐसे घर में जन्म दिया था जहाँ कमाने वाला एक और खाने वाले 10 थे। अब्बा की वाहिद कमाई सिर्फ ज़रूरियाती ज़िंदगी पर खर्च होती थी। जल्द ही वो भी कम पड़ने लगी तो 12 साल की उम्र में मुझे उस्ताद अकमल के अड्डों पर बिठा दिया गया। इन अड्डों पर सलमा सितारा, कोरा दबका, मोती और तरह तरह के नगीने मेरे दोस्त बन गए, और मैं बहुत कम वक्त में जरदोजी का माहिर कारीगर बन गया। मेरी कमाई से घर के हालात भी कुछ संभल गए थे, मगर मेरी कमाई के साथ मेरी जिंदगी के मामलात भी अम्मा ने हमेशा अपने हाथ में रखे। मेरा खाना, पीना, पहनना, ओढ़ना वही करती रही। दिन रात की मेहनत ने कभी मुझे सर उठाकर दुनिया देखने का मौका ही ना दिया। सच कहूँ तो मैं एक सादा मनुष्य इंसान था। दुनिया के झमेलों से ज़्यादा अड्डों पर बैठना मुझे अच्छा लगता था। मेरी शादी के बाद अम्मा ने मेरी कमाई और मामलाती ज़िंदगी नासरा के हवाले कर दिए। मुझे इस बात का कभी मलाल नहीं हुआ। मैं तो नासरा ही को पा लेने पर हैरान था। नासरा 10वीं पास थी, रंग रूप में भी अच्छी थी, सबसे बढ़कर घरदारी में ताक और सलीका शार थी। हर मामले में मुझसे बेहतर होने के बावजूद मेरे साथ वफादार थी। इसीलिए मैं जिंदगी भर उसके आगे कभी सर नहीं उठा सका। गुर्बत के दिनों में कमाल जोड़ तोड़ और छोटी छोटी बचत करके घर चलाती रही। उसकी सबसे बड़ी खूबी उसकी सिलाई थी। अकमल उस्ताद के गुजर जाने के बाद मैंने अपना अड्डा डाल लिया, मगर एक अड्डे की कमाई में ऊपर तले के 5 छोटे छोटे बच्चों के साथ गुजारा कैसे होता। तब नासरा ने सिलाई मशीन संभाल ली। वो मोहल्ले वालों ही के नहीं, मुझ समेत पूरे घर के कपड़े खुद सीती थी। उसके हाथ में सफाई बहुत थी। किसी को पता न चलता कि कपड़ा किसी माहिर दर्जी ने सिया है या नासरा ने, मगर मेरे दिल को तो पता था। मेरे दोनों बेटे कुछ बड़े हुए तो मैंने बैठक में उनके लिए भी अड्डे डाल दिए और अपना हुनर उनमें मुंतकिल करने लगा। आहिस्ता आहिस्ता खुशहाली आने लगी, हालात बदलने लगे, लेकिन मेरी ज़िंदगी के मामलात नासरा ही के कंट्रोल में रहे। मेरे कपड़े वो खुद ही सीती रही। ना जाने क्यों वो चाहती थी कि मैं इसी की पसंद का मंजर बना रहूं। शायद ये उसकी मुझसे
شدید محبت تھی، یا شاید وہ میرے دل کو دکھی کر دینے والی دنیا سے بچانا چاہتی تھی۔ 6 سال قبل ایک مشہور ڈیزائنر میڈم نے میرا اچھا کام دیکھ کر مجھے اپنے ساتھ کام کرنے کی پیشکش کر ڈالی۔ میں نے اڈے بیٹوں کے حوالے کیے اور خود زمزمہ کے ایک بنگلے میں ڈیزائنر میڈم کے ساتھ کام کرنے لگا۔ غریبوں کے محلے سے نکل کر پوش علاقے میں کام کرنے سے زندگی میں کافی کچھ بدل گیا۔ پرانا مکان نیا ہو گیا، بچوں کے رشتے اچھے گھروں میں ہونے لگے۔ بڑے لوگوں کی تعیشات سے بھری زندگی دیکھ کر بھی میرے اندر کا سادہ منش انسان سادہ ہی رہا۔ لیکن بس نہ جانے کیسے اس مشہور برانڈ کے کلف زدہ سوٹ میرے دل کو بھا گئے تھے۔ ہر روز آتے جاتے میں شیشوں کے پار سجے نت نئے انداز کے سلے خوبصورت رنگوں والے لباس دیکھا کرتا تھا۔ ناصرہ کی جوڑ توڑ اب بچوں کی شادیوں کے لیے تھی، مجھے اس پر اعتراض بھی نہ تھا، بس میری ایک آرزو پوری ہونے دیتی۔ مگر میں جب اسے کہتا کہ مجھے ایک کاٹن کا کرتا شلوار اس برانڈ کا لینا ہے تو ہنستے ہوئے کہتی، آئی چھوڑو بھی، یہ برانڈ والے تو نرا چونا لگاتے ہیں لوگوں کو۔ دیکھنا پپو کی شادی پر میں تمہارے لیے سب سے اچھا واشنگ ویئر کا سوٹ بناؤں گی۔ میرے طبقے کے لاکھوں لوگوں کی طرح وہ بھی واشنگ ویئر کو واشنگ ویئر ہی کہتی تھی۔ پھر وہی ہوا، پپو کی شادی کے دن قریب آئے تو وہ میرے لیے بسکٹی رنگ کا نرم ملائم سوٹ لے آئی، لیکن میرے دل میں تو برانڈ کلف لگا کرتا بس کیا تھا۔ عید پر ڈیزائنر میڈم نے بونس دیا تو میں نے وہ پیسے ناصرہ کو نہیں دیے۔ پپو کی شادی سے کچھ دن پہلے میں نے ناپ دے کر برانڈ سے پستئی رنگ کا کھڑکھڑاتا کرتا شلوار سلوا لیا۔ شادی کی افراتفری میں ناصرہ کو پتہ نہیں چلا، ورنہ تو خوب ہنگامہ کرتی۔ شادی والے دن میری خوشی دوہری تھی۔ میں دل ہی دل میں سوچ کر خوش تھا کہ آج لگوں گا نا بیٹے کا باپ، جب کاٹن کے کلف لگے سوٹ میں سینکڑوں لوگ مجھے مبارکباد دے رہے ہوں گے۔ شام گہری ہوئی تو میں نے چپکے سے اپنا سوٹ نکالا اور کمرہ بند کر کے تیار ہونے لگا۔ ایک عجیب سی سرخوشی میرے وجود پر طاری تھی۔ احساس تفاخر میں مجھے کچھ بھی عجیب نہیں لگ رہا تھا، بس سوچ سوچ کر مسکراتا رہا کہ آج دلہا کا باپ سب سے الگ ہی نظر آئے گا۔ یہی سوچتا ہوا میں کمرے سے باہر نکلا تو سامنے سے آتی 2 عورتیں مجھے دیکھ کر ٹھٹک گئی اور منہ نیچے کر کے ہنستے ہوئے چلی گئی۔ پہلی بار ان کی ہنسی پر میرا دل کھٹکا۔ اس کے بعد وہاں سے گزرنے والی ہر آنکھ مجھے خود پر ہنستی محسوس ہوئی۔ میں جلدی سے پپو کے کمرے میں چلا گیا۔ وہاں جہیز کا سامان سج چکا تھا۔ میں بڑے سے سنگھار میز کے سامنے جا کھڑا ہوا۔ آئینے میں جو تھا، کیا وہ میں ہی تھا؟ ہاں، شاید 4.5 فٹ قد والا وہ شخص میں ہی تھا۔ پچکے گال، منحنی سا وجود، اکڑے ہوئے کرتا شلوار میں ملبوس کسی اور ہی سیارے کی مخلوق دکھائی دے رہا تھا۔ یکدم میرا دل تعصب سے بھر گیا۔ ہزاروں روپے خرچ کر کے دیرینہ آرزو پوری ہوئی بھی تو میری اپنی ہی نگاہ کھا گئی۔ کاش زندگی میں ایک بار، صرف ایک بار ناصرہ میری خواہش پوری کر دیتی تو آج مجھے یہ تلخ حقیقت اچانک نہ جھیلنا پڑتی۔ باہر کیف سب کی نظروں سے بچتا ہوا میں اپنے کمرے میں آ گیا اور ناصرہ کے ہاتھ کا سلا ہوا بسکٹی رنگ کا سوٹ پہن لیا، جس کی بٹن پٹی اور جیب پر اس نے گولڈن کڑھائی کروائی تھی۔ آج مجھے یقین ہو گیا تھا کہ وہ واقعی مجھ سے محبت کرتی تھی۔